दूसरी एपिसोड। इस कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक नज़र अयान ने इस दूधिया रंगत पर डाली। बिलाशुबा इस बात में कोई शक नहीं था कि वो बेहद हसीन थी और इस हालत में इसके सामने थी। अगर अयान की जगह कोई और शख्स होता तो बेकाबू होकर इस पर टूट पड़ता, लेकिन वो तो इस लड़की से बदला लेना चाहता था। वो अपनी जगह से उठा और आगे बढ़कर अपने हाथ इसकी गर्दन पर रख दिया और इसकी गर्दन को मजबूती से अपने हाथों में जकड़ रहा था, यहाँ तक कि इससे सांस लेना भी दोभर हो गया। वो सांस ना लेने की वजह से हाँप रही थी, आंखों से आंसू गिर रहे थे। इससे पहले कि वो रहम की भीख मांगती, अयान ने लबों को अपनी गिरफ्त में ले लिया। वो दोहरी अजियत से दो चार हो रही थी जब एक ही झटके से अयान ने इसकी शर्ट को खींचकर अलग किया था। इसके लबों पर लब लगा चुका था। चाह कर भी वो कुछ बोल नहीं पा रही थी जब अयान ने अपनी शिद्दतें इस पर लुटानी शुरू कर दी। एक पल को वो ये भी भूल चुका था कि वो बदला लेने के लिए इस लड़की के करीब आया है। इस पर जुनून सवार हो चुका था। हर एक चीज को भूलकर इसके साथ हदूद पार करता चला गया। तकलीफ और अजियत क्या होती है, वो सब कुछ इस वक्त मारिया महसूस कर रही थी। वो चीखना चाहती थी, चिल्लाना चाहती थी, मदद के लिए पुकारना चाहती थी, लेकिन इसकी हिचकियां इसके हलक में ही दम तोड़ रही थीं। पूरा वजूद कांप रहा था, लेकिन अयान जैसे भरपूर मर्द जो उम्र में इससे 12 साल बड़ा था, इस पर अपनी शिद्दतें लुटाता जा रहा था। जब तक इसका जी न भरा, वो इसके वजूद को अपनी शिद्दतों का निशाना बनाता रहा। मारिया की गर्दन पर काटे जाने के कई निशान थे। इसके कांधों पर सुर्ख निशान साफ नजर आ रहे थे कि इसे किसी मर्द ने बड़ी फुर्सत से अपनी गिरफ्त में लेकर अपनी शिद्दतें इसके वजूद पर लुटाई हैं। जब इसे अजियतों से दो चार कर चुका था, एक झटके से इसे गुस्से से जुदा किया था। मारिया की ये हालत यूं थी जैसे इसके जिस्म में जान ही बाकी ना रही। वो फर्श पर गिरी, आंखें मूंदे बेहाल हो चुकी थी। हकारत भरी नजर इसने इस पर डाली। इसके मुंह से जो अल्फाज इसने इस रोज सुने थे वो इसे मजीद गुस्सा करने पर मजबूर कर रहे हैं। अयान ने इस हालत में तड़पता देखा तो जहन में वही अल्फाज फिर से गूंजने लगे जो इसने सुने थे जब मारिया कह रही थी कि सर तो मौका ढूंढते हैं मुझे टच करने का। जब भी इस स्टाफ रूम में जाओ, मुझे अपनी बाहों में भरकर कितनी ही बार मेरे साथ हदूद से गुजरने का सोच चुके हैं। ये तो मैं हूँ जो इनको दूर रखे हुई हूँ, वरना वो तो मेरे साथ पैसे देकर भी ये सब कुछ करने को तैयार थे। ये अल्फाज सुनकर ही अयान को सबसे ज्यादा गुस्सा आया था। इसे इसी हाल छोड़कर इसका स्कार्फ और शर्ट इसके वजूद पर फेंक चुका था और एक जानिब को थूक कर कहने लगा, ये है तुम्हारी असल औकात। तुमने मुझे बदनाम किया था ना, अब खुद को देख लो किस हालत में पहुंच चुकी हो। ये याद रखना कि जब एक शरीफ इंसान बदला लेने पर आए तो वो किस हद तक जा सकता है। आइंदा के बाद तुम किसी शरीफ शख्स पर इल्जाम लगाने के काबिल नहीं रही होगी। ये कहकर वहां से बाहर आ चुका था। कितनी ही देर तक वो जिंदा लाश बनी वहां पड़ी रही। कुछ ही देर पहले जो कुछ इसके साथ हुआ वो अभी तक अपनी आंखों के सामने मंजर को चलते हुए महसूस कर रही थी। रोते हुए इसने अपने आप को ठीक किया। इसे ये पेपर हर हाल में देने थे। रह रह कर इसे वो वक्त याद आ रहा था जब स्कूल में हर टीचर और सर के साथ हंसती मुस्कुराती शौक अंदाज में बातें किया करती थी। यहाँ तक कि स्कूल के प्रिंसिपल के साथ भी इसने बहुत बार मजाक किया था, लेकिन हर कोई ना जाने क्या देखकर इसे नजरअंदाज कर दिया करता। किसी ने भी इसके साथ ये हरकत नहीं की जो अयान सर कर चुके थे। वो रो रही थी। उठकर घसीटते हुए कदमों के साथ जब इसने कमरे के बाहर कदम रखना चाहा तो इसकी नजर के सामने के बोर्ड में लगे हुए कांच पर पड़ी अपना अक्स देखकर इसे खुद से सही मायनों में घिन और नफरत महसूस हो रही थी। वो अपने दोनों हाथों से अपना मुंह नोच चुकी थी। खुद को ही गाली देकर कहने लगी, यही होना चाहिए था। तुम्हारे साथ यही असल औकात है तुम्हारी जो तुम्हें सर अयान दिखा कर गए थे। तुम इसी काबिल थी। तुम अपनी असलियत भूल कर खुद को बड़ा उठा कर लोगों के सामने पेश करती थी। यही होना चाहिए था मारिया, तुम्हारे साथ यही होना चाहिए था। वो रोते हुए दोबारा कमरे इम्तिहान में गई। वो कमरा इम्तिहान में दाखिल हुई। हर कोई सर उठाकर इसे देख रहा था। वो शौक अंदाज और मुस्कुराहट इसके चेहरे से शायद हमेशा हमेशा के लिए अब गायब हो चुकी थी। आज से पहले किसी ने भी इसे इस कदर संजीदा नहीं देखा था। इसने लरजते हुए हाथों के साथ पेपर हल किया था।
आंखों से आंसू बह रहे थे और पेपर को भिगो रहे थे। इसके साथ बैठी इसकी सहेलियों ने पूछना भी चाहा कि क्या हुआ है, तुम्हें क्या कहा है तुमसे सर अयान ने, बताओ, लेकिन वो चाह कर भी कुछ बोल नहीं पाई। बस खामोशी से पेपर हल करने के बाद वो वहां से बाहर निकल गई थी। खुद को घसीटने के अंदाज में वो अपने घर पहुंची थी। जैसे ही घर कदम रखा तो अंधेरा फैल चुका था। इसकी माँ इस वक्त सहन में लकड़ियां जलाए हांडियां चढ़ा चुकी थीं। पूरे घर में धुआं फैल रहा था। जैसे ही इन्होंने इसको देखा तो खुद भी खांसते हुए कहने लगी, बेटा आ गई, पेपर देकर कैसा हुआ पेपर? ऐसा करो जल्दी से कमरे में चली जाओ और दरवाज़ा बंद कर लो। एक तो कल रात बारिश में ये लकड़ियां बाहर ही पड़ी रह गईं। तुम्हारे अब्बा को कहा भी कि जाओ जाकर खुश्क लकड़ियां ला दो, मगर कहता है कि अगर इन पैसों से खुश्क लकड़ियां ले आया तो सब्जी के लिए पैसे नहीं बचेंगे। अब देख लो ये पूरा घर धुएं में डूबा पड़ा है। वो बहुत कुछ बोल रही थी, लेकिन मारिया ने ये सोचकर शुक्र अदा किया कि धुएं में माँ इसका चेहरा नहीं देख पाई। इसके गाल पर, इसकी गर्दन पर मौजूद वो निशान। वो चुपचाप अपने कमरे में गई थी, बेड पर ऊंधे मुंह लेट गई। अगले रोज इसे छुट्टी थी। बगैर खाए वो यूं ही ऊंधे मुंह लेटी रही। सबके सामने खुद को अमीर साबित करने वाली मारिया असगर एक आम से ड्राइवर की बेटी थी, जो बड़े बड़े मोहल्लों के ख्वाब देखती हुई बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमने वाली। मगर अब तक इसका सिर्फ एक ही शौक पूरा हुआ था और वो बड़ी गाड़ियों में घूमने का था। क्योंकि असगर साहब एक बंगले में बतौर ड्राइवर अपनी ड्यूटी सरंजाम देते थे। साथ ही इसकी माँ भी इस बंगले में झाड़ू पोंछा किया करती थी। दोनों मियाँ बीवी मिलकर जो भी कमाते वो घर के खर्च के साथ साथ अपनी बेटी की पढ़ाई पर भी लगा रहे थे। मारिया को पढ़ने का बेहद शौक था। अपने माँ बाप को वो ये पहले ही कह चुकी थी कि फिक्र मत करें, देखिएगा आपकी बेटी कैसे दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेगी, बड़े बड़े ऑफिस में बैठकर काम किया करेगी और लोग मेरे माँ बाप को सलूट किया करेंगे। मारिया जब ऊंचे ऊंचे ख्वाब देखती तो इसके माँ बाप भी दिल ही दिल में इसकी दुआओं की कबूलियत के लिए खुदा के हुजूर दुआ करने लगते। मगर इन्हें कहाँ खबर थी कि इनकी बेटी आज किस नौबत को पहुंच चुकी है। सिर्फ और सिर्फ अपने मजाक और शौक मिजाजी की वजह से वो पहले तो घुटनों पर सर रखे कितनी ही देर रोती रही। इसने क्या इस कदर सर अयान को तंग किया था कि वो इस हद तक गिर सकते थे। जैसे जैसे इसका दिमाग ठंडा हुआ वो सोचने लगी। जब इसने खुद को आईने में देखा तो इसे एक बार फिर अपनी गर्दन पर अयान का लम्स महसूस हुआ, जब वो इसके कान के करीब आकर कह रहा था, क्या कहा था, मैंने तुम्हें गंदी नजर से देखा, तुम्हें टच किया, मुझे बदनाम करना चाहती थी तुम, आज मैं तुम्हें किसी शरीफ के काबिल नहीं छोड़ूंगा। ये अल्फाज बार बार इसके जहन में गूंज रहे थे। वो भले ही आज तक टीचरों को तंग करती आई थी, लेकिन इसने कभी भी इस अंदाज में किसी से बात नहीं की थी, ना ही सर अयान को बदनाम करने की कोशिश की थी। वो कैसी बातें कर रहे थे, दिल ही दिल में सोचकर मारिया को अपने वजूद से घिन आ रही थी, बल्कि सर अयान से नफरत महसूस हो रही थी, जिसने इसकी जिंदगी को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वहीं अयान जब अपने घर गया तो काफी पुरसकून दिखाई दे रहा था। जल्दी फारिग होकर अपनी माँ और बहन के साथ आज वो मुद्दतों बाद रात का खाना मिलकर खा रहा था। सामने इसकी बहन बैठी मुस्कुराकर अपनी पढ़ाई के बारे में बता रही थी और वो इसे मुस्कुराता देखकर न जाने क्यों अयान एक ठंडी सांस खारिज कर गया। बेसाख्ता इसके जहन में मारिया की तस्वीर बन गई। क्या वो भी इस वक्त यूं ही अपनी फैमिली के साथ बैठकर हंस रही होगी? ये सोच जब अयान के दिल में आई तो वो अगले पल माथे पर बल डाल चुका था। सोचने लगा वो इसी काबिल थी। इस जैसी लड़कियों के साथ यही होना चाहिए जो किसी शरीफ खानदान की लगती ही नहीं है। बेहया कहीं की। खाना खाकर कुछ देर अपनी माँ और बहन के साथ बैठने के बाद वो कमरे में जा चुका था, लेकिन वो सारी रात इसकी करवटें बदलते गुजर गई। अगले 2 रोज ऐसे ही बेचैनी से गुजरे। तीसरे रोज एक बार फिर हाल में ड्यूटी देने आया। जब कमरे में आया तो मारिया भी वहीं पर आई थी, बिल्कुल खामोश, सर झुकाए चुपचाप वो अपनी सीट पर बैठी थी। वहां पर इस स्कूल की बाकी लड़कियां भी मौजूद थीं। एक लड़की जिसका नाम फरजाना था, इसने सर को अपने करीब राउंड लगाते देखा तो अगले पल हंस कर कहने लगी, सर कौन सी सजा दी है आपने मारिया को, जब से आप इसे बाजू से खींचकर बाहर लेकर गए हैं। इस दिन के बाद से तो इसको जैसे चुप लग गई, वरना इतने सालों में गुज़िश्ता 10 सालों से हम इस लड़की को झेलते आ रहे हैं, लेकिन ये लड़की तो अच्छे अच्छों को सीधा कर देती थी। साथ ही कुछ फासले पर बैठी हुई मारिया के तो हाथ पांव नीले पड़ने लगे। जब अयान ने भी कहा, ऐसा सबक याद करवाया है कि अगले आने वाले 10 सालों में भी नहीं भूलेगी।
دوبارہ کسی کا تماشا بنانے سے پہلے 10 بار سوچے گی۔ اس کے ہاتھ ایک بار پھر لرز رہے تھے۔ بڑی مشکل سے اس نے پیپر حل کیا تھا۔ سر ایان کے تو وجود سے بھی اسے خوف آ رہا تھا۔ وہی لڑکی ایک طنزیہ نظر اس پر ڈالنے کے بعد ہنسی تھی۔ نہ جانے کیوں اسے ماریا کو اس حالت میں دیکھ کر کافی خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ جلد ہی سارے بورڈ کے پیپر ختم ہو چکے تھے اور آخری بار تمام لڑکے لڑکیوں کو ایک بار پھر اسکول میں آنا تھا، لیکن ماریا نہیں گئی تھی۔ جب سے 10ویں کلاس میں آئی تھی اس نے اس آخری تقریب کا بڑا پلان بنا رکھا تھا کہ ٹیچر کو یوں تنگ کرنا ہے، سب ٹیچر کو ان کی عادات بتا کر اسٹیج پر ڈرامہ پیش کرنا ہے۔ وہ اچھا خاصا پلان کر چکی تھی، لیکن آج یہ اسکول بالکل بے رونق تھا۔ 10ویں کلاس کے لڑکے لڑکیاں سبھی موجود تھے مگر ان میں ماریا نہیں تھی۔ یہاں تک کہ پرنسپل نے بھی کہہ دیا کہ ماریا کہاں ہے۔ ماریا کے بغیر تو یہ محفل بالکل بے رونق لگ رہی ہے۔ یہاں تک کہ ماریا کو کال بھی کی گئی لیکن وہ اپنا نمبر بند کر چکی تھی۔ نہ جانے کیوں مگر اس روز ایان کو بار بار وہ وقت یاد آ رہا تھا۔ اندر ہی اندر اسے اب پچھتاوا ہو رہا تھا۔ وہ خود سے ہی سوال کرنے لگا کہ اس نے اس کی غلطی سے بڑھ کر سزا تو نہیں دے دی؟ اسے ڈانٹ کر بھی تو سمجھایا جا سکتا تھا، یا پھر اس کے ماں باپ کو بلاتا۔ اس کا باپ بھائی تو لازمی ہوگا، اسے بلا کر اس کی اصل حقیقت بتاتا۔ دل و دماغ کی جنگ میں وہ پوری طرح سے ڈسٹرب ہو کر رہ چکا تھا۔ تبھی ایان کو اس کا ایک عزیز دوست کہہ رہا تھا، ان دنوں تو ویسے بھی اسکول میں چھٹیاں ہو چکی ہیں، اگر تم چاہو تو سیٹھ صاحب اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے ایک ٹیوٹر کو ڈھونڈ رہے ہیں، تنخواہ بھی اچھی تھی۔ جیسے ہی ایان نے یہ سنا تو سب کچھ بھول بھال کر کہنے لگا، ہاں ہاں کیوں نہیں، میری وہاں پہ بات چلا دو۔ ویسے بھی ان دنوں مجھے پیسوں کی اشد ضرورت ہے، جانتے تو ہو ہمارے گھر کے حالات، اماں کی دوائیاں دن بدن مہنگی ہوتی جا رہی ہیں، آئے روز کوئی نہ کوئی ٹیسٹ ہوتا رہتا ہے، پھر بہن کی ذمہ داری بھی میرے سر پر ہے۔ سوچ رہا ہوں کہ خود سے پہلے اپنی بہن کی شادی کر دوں۔ اگلے روز ہی وہ اپنے دوست کے ساتھ سیٹھ صاحب کے گھر پہنچ چکا تھا۔ گھر نہیں بلکہ محل تھا۔ جب اس نے ایک نظر اس گھر پر ڈالی تو جیسے ستائشی نظروں سے اس بنگلے نما گھر کو دیکھتا ہی رہ گیا اور ایک ٹھنڈی سانس خارج کر کے رہ گیا۔ بے شک میرا اللہ کسی کو رزق دے کر آزماتا ہے تو کسی کو اس سے محروم کر کے پل پل خواہشوں سے ترساتا ہے۔ بے شک وہ ذات تو بہترین عطا کرنے والی ہے۔ نہ جانے کیوں مگر اسے اندر ہی اندر کچھ ایسی شرمندگی سی محسوس ہو رہی تھی۔ فجر کی نماز پڑھنے والا ایان مصلے پر کھڑا نہیں ہو پایا تھا۔ اسے خوف آتا تھا، بلا شبہ اس نے ایک لڑکی کے ساتھ غصے اور انتقام کی آڑ میں بہت کچھ غلط کر دیا تھا۔ وہ اسی سوچ میں گم سیٹھ صاحب کے سامنے حاضر ہوا، جو انتہائی خوش اخلاق شخص تھے۔ انہوں نے اپنے بچوں سے ملوایا جو کہ 9th کلاس کے طالب علم تھے۔ تنخواہ بھی وہ اسکول کے مقابلے میں صرف 2 گھنٹے انہیں پڑھانے پر اچھی خاصی دے رہے تھے۔ یوں سیٹھ صاحب نے ایان سے کہا، آپ کو فکر نہیں کرنی چاہیے، میرا ڈرائیور روز آپ کو آپ کے گھر سے لے آیا کرے گا اور آپ کو چھوڑ بھی آئے گا۔ ایان خوش ہو چکا تھا۔ کچھ دیر وہاں پر بیٹھنے کے بعد اس نے بچوں کو پڑھایا، ابھی ڈرائیور کے ساتھ گھر کی طرف چل دیا۔ ایک روز جب ایان ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں آ رہا تھا تبھی ڈرائیور کے فون پر کال آنے لگی۔ ہیلو، ہاں بیٹا کیا ہو گیا ہے؟ سب خیر تو ہے؟ ارے بیٹا رو کیوں رہی ہو؟ تمہاری اماں کو کیا ہو گیا بتاؤ؟ گاڑی کو بریک لگ چکی تھی۔ ڈرائیور کی بات سن کر ایان بھی چونک گیا تھا۔ اسے یہ تو پتا تھا کہ ڈرائیور کے ساتھ آتے جاتے ہوئے وہ اس کے ساتھ بات چیت بھی کرتا رہتا تھا۔ اسے اپنے جیسے مڈل کلاس لوگ بے حد پسند تھے۔ اسے یوں پریشان دیکھ کر کہنے لگا، کیا ہوا انکل، سب خیر تو ہے؟ وہ کہنے لگا، اگر آپ کو پریشانی نہ ہو تو میں گاڑی کو اپنے گھر کی طرف موڑ لوں، میرا گھر یہیں پاس میں ہے، میری بیوی بے ہوش ہو گئی ہے، میری بیٹی بہت رو رہی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا اسے۔ ایان نے فوراً انہیں گاڑی اپنے گھر کی طرف لے جانے کا کہا۔ پریشانی تو ہو چکی تھی۔ گاڑی ایک بوسیدہ سے گھر کے باہر آ کر رکی تو اس کا دروازہ بھی زنگ آلود تھا۔ فوراً ڈرائیور اتر کر گھر کے اندر گیا۔ وہ گاڑی میں ہی بیٹھا پریشان حال اسے دیکھ رہا تھا جب گھر کا دروازہ کھلا اور اس ڈرائیور اور ایک نوجوان لڑکی نے ایک عورت کو تھام کر باہر لائے فوراً اس عورت کو فرنٹ سیٹ پر ساتھ بٹھایا۔ ایان کی نظریں تو اس عورت پر رکی ہوئی تھیں جو گہرے سانس لے رہی تھی، مگر جیسے ہی اس کی نظر روتی ہوئی آواز پر پڑی تو کان میں ایک بار وہی سسکیاں گونج گئی جو ماریا کی تھی۔ کرنٹ کھا کر اس نے سامنے دیکھا، عام سے لباس میں ملبوس ماریا نے رو رو کر اپنی آنکھیں سرخ کر لی تھیں۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی، ابا امی کو کچھ نہیں ہوگا نا؟ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ پتہ نہیں کیا ہو گیا اماں کو، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اس کی نظریں تو ماریا کے چہرے پر ہی مرکوز رہ چکی تھیں۔ جب ماریا کا باپ کہنے لگا، بیٹا
कुछ नहीं होगा तुम्हारी माँ को, अभी डॉक्टर के पास लेकर जाएंगे, वो ठीक हो जाएंगी। मारिया को वो घर छोड़ चुके थे। जब मारिया ने पीछे देखा सर अयान को बैठे तो इसकी भी आंखें वहीं पर पथरा चुकी थीं। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि सर अयान को कभी वो अपने सामने देख सकेगी, वो भी अपने ही बाप के साथ। इसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ चुकी थीं जो अयान से भी ढकी छुपी ना रह सकी। गाड़ी फौरन गलियों से निकलकर अस्पताल की तरफ रवाना हो चुकी थी। जब इसने असगर साहब को देखा और कहा कि आप अस्पताल चलिए, मैं आपके साथ जाऊंगा, मेरा वहां पर अस्पताल में जाने वाला एक दोस्त है, आपकी बीवी का चेकअप जल्दी हो जाएगा। वो जल्दी अस्पताल पहुंच चुके थे। इलाज भी जल्दी शुरू कर दिया गया था। गर्मी की वजह से सांस की जकड़न थी जो बेहोशी का बाइस बनी थी। कमजोरी की वजह से वो बेहोश हो चुकी थी। असगर ने अयान का शुक्रिया अदा किया तो अगले पल इसका हाथ पकड़ कर रह गया। फिर थके हुए अल्फाज में कहने लगा, आपके बच्चे कितने हैं? फौरन अपनी आंखों में आए आंसुओं को साफ करके असगर कहने लगा कि बेटा, तुमसे क्या छुपाना, अल्लाह ताला ने एक ही बेटी अता की जो मुझे मेरी जान से बढ़कर अजीज है। लाड प्यार बहुत दिया है, आज तक इसकी किसी ख्वाहिश को रद्द नहीं किया, सीने से लगाकर पाला है अपनी बच्ची को। इसको पढ़ने का बहुत शौक है। फिर मैंने साहब से बात की तो इन्होंने भी कहा जिस स्कूल में मेरे बच्चे पढ़ते हैं तुम भी अपनी बच्ची को वहीं पढ़ाओ। तो स्कूल के प्रिंसिपल साहब भी जानते हैं कि ये मेरी बच्ची थी, होनहार भी बहुत है, पढ़ लिख कर बड़ा नाम कमाना चाहती है। मैं और मेरी बीवी तो सारा दिन मेहनत इसके लिए ही करते हैं कि बस मेरी बच्ची पढ़ लिख ले, अपने पैरों पर खड़ी हो जाए और हमारा नाम रोशन करे। और अयान चुपचाप इसकी बातें सुन रहा था। अगर इसे पता चल जाता कि इसकी बेटी के साथ क्या कर चुका है तो शायद वो मारे सदमे के ही यहाँ पर अपना दम तोड़ देते। अयान इनसे अलविदा कहकर वहां से चला गया। वहां से चला तो आया मगर इसका रुख अपने घर की तरफ नहीं था बल्कि असगर के घर की तरफ था। वो घर में अकेली बैठी हाथ में तस्बीह लिए अपनी माँ के लिए दुआ कर रही थी जब दरवाजे पर दस्तक होने लगी। घबराते हुए इसने बगैर पूछे दरवाजा खोल दिया था। यही समझी कि शायद दरवाजे पर अब्बा ही होंगे, मगर सामने अयान को देखकर इसके होश उड़ चुके थे। इसकी आंखों की पुतलियां जैसे फिरने लगी। जल्दी से इसने दरवाजा बंद करना चाहा मगर अयान अंदर आ चुका था। कहने लगा, खबरदार। वो सहम कर दूर हटी, रोते हुए कहने लगी, आप क्या चाहते हैं? आप कितना बर्बाद करेंगे मुझे? क्या मन नहीं भरा मुझे नोच नोच कर खाने के बाद आपका? अब क्या मेरे बाप के सामने मुझे रुस्वा करना चाहते हैं? अयान ने इसके लबों से ये सुना तो वो भी पथरा चुका था। कहने लगा, शर्म आनी चाहिए तुम्हें, तुम्हारे माँ बाप कितने नेक हैं, शरीफ हैं, दोनों तुम्हारी पढ़ाई की खातिर दिन रात एक कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और तुम स्कूल में ये बताती फिरती हो कि तुम कोई अमीर कबीर बाप की बेटी हो। अपना नखरीला अंदाज देखा है तुमने? अगर तुम्हारे बाप को पता चल जाए कि तुम्हारी हकीकत क्या है तो जानती हो जीते जी मर जाएंगे। अयान की बात पर वो फौरन तड़प उठी थी। कहने लगी, मैंने कब कहा कि मैं अमीर बाप की बेटी हूँ? मैंने आपसे कब कहा कि मेरा बाप अमीर है? बताइए मुझे, स्कूल का वो बच्चा बताइए जिसने ये कहा हो। चले यहाँ से वरना मैं शोर मचाकर लोगों को इकट्ठा कर लूंगी। एक बार फिर मैं आपको अपने साथ खेलने नहीं दूंगी। सिर्फ और सिर्फ अपनी तस्कीन की खातिर आपने मेरा इस्तेमाल किया, मुझ पर झूठे इल्ज़ाम लगाए। गिरे हुए इंसान हैं आप। मैं तो ये दुआ करती हूँ कि खुदा हर लड़की को आप जैसे शख्स के शर से महफूज रखे। वो धक्के मारकर अयान को घर से निकाल चुकी थी और अयान वो वापस घर चला आया था। अगले रोज जब वो सेठ साहब के बच्चों को पढ़ाने के लिए गया तो वहां पर इसकी मुलाकात असगर साहब से हुई थी। बार बार जहन में मारिया का रोता चेहरा और वो अंदाज घूम रहा था। वो मारिया की आवाज थी, वो खुद से ही हम कलाम हुआ था। कुछ अरसे बाद मैट्रिक का रिजल्ट आ चुका था। जब ये खबर सामने आई कि बाकी सब तो पास हो चुके थे मगर एक स्टूडेंट है फरजाना जो कि फेल हो चुकी है, और इसके साथ मौजूद वो लड़की और एक लड़का भी फेल हुआ था। एक बार जब अयान पढ़ा रहा था तो इसे इस लड़की की आवाज आई जो अयान की आवाज निकालकर बात कर रही थी। अयान को अपनी हूबहू आवाज सुनकर हैरत हुई। पलटकर इसने देखा और कहने लगा, कौन है? किसने अभी ये आवाज निकाली? क्लास के बच्चे जो पहले ही इस लड़की से तंग थे कहने लगे, ये फरजाना है ना, खुद पढ़ती है और ना हमें पढ़ने देती है, ये तो हर टीचर और हर स्टूडेंट की आवाज निकाल लेती है। अयान के सर पर तो जैसे धमाका हुआ। कई ही लम्हात इसकी आंखों के सामने से गुजर गए। इसने किताब वहीं रख के इस लड़की को अपने सामने बुलाया, फिर कहने लगा, मेरी आवाज निकालो। इसने हिचकिचाते हुए सर की आवाज निकाली थी। इसके बाद वो धीरे धीरे बाकी सबकी आवाजें भी इससे निकलवाने लगा। आखिर इसने मारिया का नाम लिया था कि तुम मारिया की आवाज निकाल सकती हो।
اس نے سوالیہ نظروں سے سر کو دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی ایان نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا تھا۔ پوری کلاس کے سامنے وہ چیخ چیخ کر پوچھ رہا تھا، مجھے سچ سچ بتاؤ ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ رو رہی تھی، معافی مانگ رہی تھی، مگر ایان پوری کہانی سمجھ چکا تھا۔ اسے الگ سٹاف روم میں لے گیا اور وہاں پر یہ سوال کیا تو خوف کے وہ سب کچھ بتانے پر مجبور ہو گئی۔ اس کے ساتھ موجود لڑکے بھی ایان کے ہاتھ لگے تو روتے ہوئے وہ بھی سب کچھ بتا چکا تھا کہ یہ شروع ہی سے ماریا سے جیلس ہوتی آئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے یہ سب کچھ کیا تاکہ ماریا کو سب کی نظروں میں گرا سکے اور خاص کر آپ کی نظروں میں گرا کر اسے اسکول سے نکلوا سکے۔ ایان کے سر پر تو جیسے بم پھٹ چکا تھا۔ یہ اس نے کیا کر دیا تھا؟ اگلے ہی پل اس نے جا کر اسکول کے پرنسپل سے بات کی۔ بلا شبہ وہ امیر کبیر باپ کی بیٹی تھی، مگر اسے اسکول سے نکلوا دیا گیا تھا۔ 4 سال تک کہیں بھی اب آگے پڑھ نہیں سکتی تھی اور ایان تھکے ہارے قدموں سے گھر لوٹا۔ آنکھوں سے آنسو تھے جو مسلسل بہہ رہے تھے کہ اس نے ایک معصوم بے قصور لڑکی کو اس غلطی کی سزا دی تھی جو اس نے کی ہی نہیں تھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے بس سب کچھ ٹھیک کرنا چاہتا تھا۔ اگلے ہی روز اس نے اپنی ماں کو یہ فیصلہ سنایا کہ وہ اب شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کی ماں کہنے لگی، اچھا میں تو یہ خبر سننے کو ترس چکی تھی، کل ہی جا کر میں تیری خالہ سے کہتی ہوں۔ مگر وہ کہنے لگا کہ نہیں، میں ماریا سے شادی کروں گا۔ اس نے جو کچھ کیا تھا وہ روتے ہوئے اپنی ماں کو بتا گیا، جسے سننے کے بعد اس کا ہاتھ بھی سیدھا اپنے سینے پر گیا تھا۔ کہنے لگی، بیٹا یہ کیا کر دیا تم نے؟ بہتر یہی ہے کہ وہ لڑکی ہماری بہو بنے۔ اگلے روز وہ رشتہ لے کر ان کے ہاں پہنچ چکے تھے۔ جب اتنے اچھے با اخلاق لڑکے کا رشتہ عسکر صاحب نے اپنی بیٹی کے لیے دیکھا تو وہ خوش تھے، لیکن کہنے لگے کہ بیٹا تم عمر میں میری بچی سے کافی بڑے ہو اور میں اپنی بیٹی کی مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں کروں گا۔ جب ماریا کو پتا چلا کہ ایان سر کا رشتہ آیا ہے تو وہ انکار کر چکی تھی۔ کہنے لگی کہ نہیں، میں کبھی بھی اس سے شادی نہیں کروں گی۔ وہ کسی بھی طور سے ایان سے ملنا نہیں چاہتی تھی۔ یہ ایان کی ماں تھی جس نے اکیلے کمرے میں لے جا کر اس سے بات کرتے ہوئے اسے سمجھایا، ایان کا پیغام دیا تھا، جسے سننے کے بعد وہ پہلے سے بھی زیادہ ٹوٹ کر بکھر چکی تھی۔ وہ اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ کہنے لگی، مجھے تو لگا تھا شاید میرا ان سے یہ مذاق کرنا انہیں مجھ سے بدلہ لینے پر مجبور کر گیا، لیکن اب جب یہ حقیقت سامنے آئی تو میں مر کر بھی ان سے شادی نہیں کروں گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنا رخ موڑ چکی تھی۔ ایان کی ماں کمرے سے باہر نکل آئی۔ اصغر صاحب اور بیوی کا یہی دل تھا کہ وہ ایان کو اپنا داماد بنائے۔ اصل غصہ تو اسے فرزانہ پر آ رہا تھا جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اگلے ہی روز وہ اپنے گھر سے باہر نکلی تھی، ہاتھ میں ایک چیز چھپائے وہ فرزانہ کے گھر کے باہر آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس وقت اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد جب گھر سے باہر نکلی تو اس نے موقع پا کر اسے بالوں سے گھسیٹا اور بالوں سے پکڑ کر گردن سے دبوچ کر گھر کی پچھلی طرف لے جانے لگی۔ وہ چیختی ہوئی مدد طلب کر رہی تھی، مگر اس نے اسے زور سے دیوار میں مارا تھا اور اگلے ہی پل اس کے سینے پر بیٹھ کر کینچی کی نوک اس کی گردن کے پاس لے کر گئی اور تھپڑ مار کر بولی کہ بتاؤ کیا یہ سارا کیا دھرا تمہارا تھا؟ گھبراتے ہوئے پہلے تو نفی کرنے لگی، لیکن پھر خوف کے مارے کہنے لگی کہ ہاں میں تم سے جلتی تھی، تب ہی یہ سب کچھ میں نے کیا، لیکن اب ایان صاحب نے مجھے سزا کے طور پر اسکول سے نکال دیا۔ غصہ اور انتقام اس کی آنکھوں میں تھا۔ اس نے اپنے ناخن اس کی گردن اور چہرے پر مارنے شروع کر دیے۔ وہ کینچی سے اس کے سارے بال کاٹ چکی تھی۔ کہنے لگی کہ تمہاری وجہ سے میرے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، یہی سزا ہے تمہاری۔ اسے گنجا کر کے وہاں چھوڑ کر جا چکی تھی۔ ایان تک بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی۔ کچھ روز بعد ہی ماریا کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ ایان اور اس کی ماں بھی اس وقت ان کے گھر میں موجود تھے۔ ایان کی ماں بہن نے اسے بہت سنبھالا تھا۔ مرنے سے پہلے اس کی ماں بھی اسے ایان کے رشتے کی بات کر رہی تھی۔ پھر ایک بار انہوں نے ایان کے لیے ماریا کا ہاتھ مانگا تو صرف اور صرف اپنے ماں باپ کی خوشی کی خاطر وہ ہاں کر چکی تھیں۔ کچھ ماہ بعد ہی وہ رخصت ہو کر ایان کے گھر چلی گئی۔ ایان نے اسے اپنی بیوی بنانے کے بعد ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی مانگی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اسے کہہ رہا تھا کہ جو سزا دینا چاہو دے سکتی ہو، میں اف تک نہیں کروں گا۔ بھلے ہی عمر میں بڑا تھا لیکن ماریا نے اسے کوئی خاص جواب نہیں دیا۔ اس کی بیوی ہونے کے ناطے اس کی گھر کی ذمہ داریاں بھی سنبھال لی تھیں۔ ایان نے اس کا داخلہ بھی کالج میں کروا دیا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ زخم بھرنے لگے۔ سب کچھ غلط فہمی کی بنیاد پر ہوا۔ سنی سنائی بات پر عمل کر کے اس نے اگر ماریا کی زندگی برباد کی تھی تو وہ آج اسے اپنا بھی چکا تھا۔ جیسے جیسے اس بات کی سمجھ ماریا کو آئی تو اس نے اپنا رویہ ایان کے ساتھ ٹھیک کر لیا اور ایان نے پوری کوشش کی تھی کہ اس کا شوق اور چنچل پن واپس لا سکے اور اس میں کسی حد تک کامیاب بھی ہو چکا تھا۔ وہ ہنستی، کھلکھلاتی، شرارتیں کرتی،
ماریا دوبارہ سے اسے واپس مل چکی تھی۔ اب اس کے گھر میں ماریا کے قہقہے تھے اور وہ ان کو سن کر اب خود کو خوش قسمت تصور کرتا تھا۔ دوبارہ اس نے بھول کر بھی کبھی ماریا کو ان اذیتوں سے دوچار نہیں کیا تھا جیسے وہ اسکول کے خالی روم میں ہوئی تھی۔ آج بھی جب وہ ماریا کے قریب آتا تو ماریا کا پورا وجود اس کی محبت سے سرشار ہو جایا کرتا تھا۔